नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है, एक खबर है और ये बहुत बड़ी खबर है। इस खबर ने सोशल मीडिया पर एक वावेला बर्पा करवा दिया है और एक इंतहाई बुरी खबर के तौर पर इसे पाकिस्तान के अंदर देखा जा रहा है। इस खबर के बाद ये महसूस किया जा रहा है कि पाकिस्तान के अंदर जो भी मंसूबा कर रहा है, जो भी स्क्रिप्ट राइटर है, डायरेक्टर है, जिसका भी ये दिमाग इसके अंदर इस्तेमाल हो रहा है, वो पाकिस्तान को एक खौफनाक डायरेक्शन पर ले जाना चाह रहा है और एक खौफनाक केओस की तरफ, एक खौफनाक मंजर जो कि बाज़ाहिर नजर आ रहा है। मुकम्मल तौर पर एक घेरा डालकर उसके बाद घात लगाकर निशाना लगाया गया है और फिर उस निशाने को शूट कर दिया, यानी बिल्कुल निशाने को एग्जैक्टली हिट कर लिया गया है। और पाकिस्तान के जो नए चीफ जस्टिस हैं वो जनाब ऑनरेबल जस्टिस मंसूर अली शाह साहब होने चाहिए थे, जो इस वक्त सीनियर मोस्ट हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर। उसके बाद मुनीब अख्तर साहब हैं, लेकिन उसके बाद हैं ऑनरेबल जस्टिस जनाब यहिया अफरीदी साहब। तो तीसरे नंबर के जज को, तीसरे नंबर के जो सीनियरिटी में तीसरे नंबर पर आता है ऑनरेबल जस्टिस यहिया अफरीदी साहब को, उन्हें पाकिस्तान का नया चीफ जस्टिस चुनतखब कर दिया गया है। एक ऐसी कमेटी ने, जो कमेटी इटसेल्फ चुनतखब है, एक ऐसी कमेटी जो मार धाड़ करके बनाई गई है और एक ऐसी कमेटी जिसके अंदर तहरीक इंसाफ की अपोजिशन ने मुकम्मल बाइकआउट किया हुआ था। सिर्फ JUIF का एक नुमाइंदा वहां पर मौजूद था। 8 मेंबरान हुकूमत की जानिब से थे, पीपल्स पार्टी हो, MQM हो और PMLN हो, और उन्होंने जनाब जस्टिस यहिया अफरीदी जो सीनियरिटी में तीसरे नंबर पर आते हैं, उन्हें पाकिस्तान का बॉस बना दिया, पाकिस्तान का चीफ जस्टिस, पाकिस्तान के अदालती निजाम इंसाफ का सबसे बड़ा बॉस, सबसे बड़ी कुर्सी पर बैठने वाली सबसे बड़ी शख्सियत, सरेआम दिन दहाड़े यानी सबके सामने, सबकी आंखों के सामने निजाम इंसाफ का कत्लेआम हुआ है। कत्लेआम, मेरिट के ऊपर कुल्हाड़ी चलाई गई है। ऑनरेबल जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जिनकी एक लेगेसी है, जिनकी एक पर्सनैलिटी है, जिनकी एक शख्सियत है, जो डिजर्विंग कैंडिडेट थे बीइंग चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, एक हम्बल, एक मोस्ट कॉम्पिटेंट शख्सियत, एक इंतहाई लायक जिरक शख्स, उन्हें उनकी कुर्बानी दी गई है। और तीसरे नंबर के जज को पाकिस्तान का चीफ जस्टिस इस कमेटी ने नामजद कर दिया गया है। ये इंतहाई खौफनाक मरहला है जो कि पाकिस्तान के अंदर शुरू कर दिया गया है। अब बहुत सारे क्वेश्चंस जजेस के ऊपर भी उठ रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर, बहुत सारे सवालात अब जस्टिस यहिया अफरीदी साहब के से भी जुड़ गए हैं कि क्या वो इस तरह की, जिस तरीके से आईनी तरमीम की गई है, जिस तरीके से एक ऑर्डिनेंस के जरिए, एक 2 नंबर ऑर्डिनेंस के जरिए 63 का फैसला करके मंडियां लगाई गई और उसके बाद लोगों का बाजू मरोड़कर, ब्लैकमेल करके, उन्हें उठाकर आईनी तरमीम करवाकर फिर जिस तरीके की ये कमेटी बनवाई गई है, और उस कमेटी का इस तरीके से रात की तारीकी में उन्हें चीफ जस्टिस नामजद करना, क्या वो कबूल करेंगे या कबूल नहीं करेंगे, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है। और इस सवाल का जवाब आने वाले घंटों में या आने वाले दिनों में आपके सामने आ जाएगा। ये सवाल उनकी शख्सियत के हवाले से होगा, ये सवाल उनके कॉन्डक्ट के हवाले से भी होगा, ये सवाल उनकी मॉरल वैल्यूज के हवाले से भी होगा कि क्या वो सीनियरिटी का कत्ल होते हुए देखते हुए अपने कुलीग जज जिन्हें बाईपास किया गया है, जिनके ऊपर कुल्हाड़ी चलाई गई है, और जनाब जस्टिस यहिया अफरीदी को बनाया गया है। अब जो एग्जैक्ट टारगेट था, वो टारगेट अचीव करने के लिए इन्हें नजर आ गया है कि टारगेट मंसूर अली शाह साहब थे। इस आईनी तरमीम का जो टारगेट थे मंसूर अली शाह साहब थे, काजी फायद ईसा साहब का टारगेट मंसूर अली शाह साहब थे, पूरे निजाम का, पाकिस्तानी पूरे निजाम का जो टारगेट थे वो मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब थे। लिहाजा फैसला कर दिया गया था कि इन 2 जजेस को नहीं आने देना, और उसके बाद हमने तीसरे नंबर के जज को। तो ये एक बड़ा खौफनाक किस्म का बहरान है जो पैदा हो गया है। मैं देख रहा था, ये कल की अखबार है, कल की यानी आज 12 के बाद दिन चेंज हो जाएगा, तो अगर 12 मेरे ख्याल में अभी बजे नहीं है, तो ये आज की अखबार है। और आज की अखबार के अंदर ये लिखा हुआ है कि लॉयर्स कॉल फॉर अनदर जुडिशियल मूवमेंट। ये वकला ने कहा है कि एक और जुडिशियल मूवमेंट पाकिस्तान के अंदर होगी, और ये 2007 की तरह की मूवमेंट होगी। और ये इसके अंदर बड़ा कैटेगोरिकल ये कहा गया है कि हामिद खान साहब की जानिब से और सब यानी बार्स की जानिब से, वकला तंजीमों की जानिब से, कि जनाब ये जो मंसूर अली शाह साहब हैं, उनके अलावा हम किसी को भी चीफ जस्टिस आप पाकिस्तान नहीं मानेंगे। तो ये प्रोमिनेंट स्टोरी है, पहले पेज की पाकिस्तान के प्रोमिनेंट अंग्रेजी अखबार की स्टोरी है, लेकिन फिर ये कत्लेआम हो गया है, फिर एक और मेरिट को पामाल कर दिया गया है। ये एक चीज जाहिर करता है कि कितनी घटिया सियासत इस मुल्क के अंदर होती है। इन सियासतदानों को जब मारे जाते हैं, पटकार मारे जाते हैं, इन सियासतदानों को जब जजेस सियासत के अंदर घुसकर, इनके घरों में घुसकर इनके दाढ़ियां अपने हाथों में लेते हैं, इनकी पतलूनें, इनकी लंगोटें और इनकी शलवारें अपने हाथों में लेते हैं, फिर ये जजेस को गालियां देते हैं। लेकिन जब ये खुद इक्तदार में होते हैं तो ये इदारों को इतना मैसिवली पॉलिटिसाइज कर देते हैं, इतना मैसिवली सियासत के लिए जजेस को इस्तेमाल करते हैं। ये जो जस्टिस यहिया अफरीदी साहब, इन्होंने चीफ जस्टिस बनना था, लेकिन इन्हें इस तरह से चीफ जस्टिस बनाकर नामजद करके इंतहाई कॉन्ट्रोवर्शियल बना दिया गया। ये चीफ जस्टिस बनने से पहले, हल्फ उठाने से पहले, इनके ऊपर अब सवाल उठने शुरू हो गए हैं। ख्वाजा आसिफ साहब जियो न्यूज के प्रोग्राम में कहते हैं कि हमें यह मालूम है कि जनाब यहिया अफरीदी साहब ये इस चीज को मना नहीं करेंगे और
وہ کہیں گے ٹھیک ہے جی تھمز اپ, میں پاکستان کا چیف جسٹس بن جاتا ہوں اگلے 3 سالوں کے لیے. تو یہ بہت سارے کوسچنز ریز کر رہا ہے کہ کیا کہیں نہ کہیں پر منصور علی شاہ صاحب نے کوئی گارنٹیز نہیں دی, منیب اختر صاحب کو بنانا ہی نہیں تھا, تو کیا یحییٰ آفریدی صاحب نے کوئی گارنٹیز دی تھی, یا پھر چونکہ وہ ایک انتہائی ٹھنڈے تھوڑے سے ہیں, ان کا اتنا ان پٹ شامل نہیں ہوتا, بھاؤ کے ساتھ بہنے والے جج ہیں, معزز آنریبل کمپیٹنٹ موسٹ جج ہیں, لیکن ظاہر ہے بھاؤ کے ساتھ نظر بھی آتا ہے نا, ایک پاکستان کے اندر سیاسی ماحول یا نظام کا جو ماحول ہوتا ہے اس کے بھاؤ کے ساتھ بہتے ہیں, اس وجہ سے انہیں چیف جسٹس بنا دیا گیا. تو یہ ایک اگین پاکستان کے اندر ایک گھٹیا سیاست, پاکستان کے اندر ایک بے اصولی سیاست, پاکستان کی ایک کالی بدبودار سیاست کا ایک اور نمونہ ہے جو ہمارے سامنے موجود ہے. میں کچھ رد عمل آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں جو کہ سوشل میڈیا پر اس وقت میسولی یہ رد عمل آ رہا ہے اور سب اس کے اوپر چیخ رہے ہیں. صابر شاکر صاحب پرومیننٹ جرنلسٹ لکھتے ہیں, غیر آئینی ترمیم کے ذریعے ایک بہترین پروفیشنل جج کو سیاسی اور متنازع پاکستان میں بنا دیا گیا ہے. شاکر محمود اوان صاحب لکھتے ہیں, حکومتی بددیانتی دیکھیں, آئین میں اپنی مرضی اور منشا کا اور پھر 2/3 اکثریت رکھی ہے کمیٹی کے اندر, حکومت نے اپنی مرضی کی اور پھر چیف جسٹس بھی اپنی مرضی کا لگا لیا ہے. یعنی کہ وہ میاں صاحب کے والد صاحب کے بارے میں اکثر کوٹ کیا جاتا ہے کہ سب بندے اپنے ہونے چاہیے دینے, یعنی سارے بندے ہمارے اپنے ہوں, اوپر بیٹھا ہوا ہر بندہ ہمارے گھر کا ہو. تو ایسا ہی محسوس ہو رہا ہے. اس سے پہلے جو ترمیم کی گئی عدالتوں کو گھر کی لونڈی بنایا گیا ہے, اور اب یہ جو ہوا ہے یہ بھی آپ کے سامنے موجود ہے. پاکستان میں نظام انصاف کا مذاق بنا دیا گیا ہے. ارم عظیم صاحب لکھتی ہیں, راتوں رات لوٹے اکٹھے کر کے چوروں کی ترمیم کی جلدی کیوں تھی, اب کلیئر ہو گیا ہے. منصور علی شاہ اور منیب اختر دونوں ججز نے 8 فروری کی واردات سہولتکار الیکشن کمیشن کو نہیں تھا چھوڑنا. یہ 8 فروری کے انتخابات جن کے بارے میں خواجہ آصف صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ جناب یہ جو 8 فروری کے انتخابات ہیں کھل جائیں گے منصور علی شاہ صاحب کے آنے کے بعد, اور پھر کوئی نہیں بچے گا. تو منصور علی شاہ صاحب کو بائی پاس کیا گیا ہے, پھر منیب اختر کو, اور پھر یحییٰ آفریدی. کیا یحییٰ آفریدی نے کوئی جناب شورٹی دی ہے کہ وہ چوری شدہ مینڈیٹ کو تحفظ دیں گے؟ اور پھر یہ بھی خبر رپورٹ ہو رہی ہے کہ جناب جو ملٹری کورٹس کے حوالے سے فیصلہ آیا تھا منیب اختر صاحب کا, یحییٰ آفریدی صاحب کا اس سے اختلاف تھا کہ جو فیصلہ آیا تھا کہ سیولینز کا ملٹری ٹرائل نہیں ہو سکتا, لیکن جسٹس یحییٰ آفریدی نے اس میں اختلافی نوٹ لکھا تھا. احمد فرحات صاحب لکھتے ہیں, پی ٹی آئی کو فوری طور پر ہم خیال سیاسی جماعتوں, سول سوسائٹی اور وکلاء کو ساتھ ملا کر اس آئینی اور عدالتی ڈکیتی کے خلاف میدان میں نکلنا چاہیے اور فیصلہ کن مارکے کا آغاز کرنا چاہیے. پی ٹی آئی جتنی تاخیر کرے گی اتنی بربادی کا سامنا انہیں کرنا پڑے گا. ٹاؤٹ بول رہے ہیں کہ الحمدللہ ہماری خبر درست ہوئی ہے. انصار عباسی صاحب یہ کہہ رہے ہیں الحمدللہ میری خبر درست ہوئی ہے, اور انصار عباسی صاحب کی خبریں کہاں سے آتی ہیں وہ سب کو پتا ہے. عمران ریاض خان صاحب پرومیننٹ جرنلسٹ لکھتے ہیں, پورا پاکستان جانتا تھا کہ حکومت کبھی بھی جسٹس منیب اختر کو چیف جسٹس نہیں بنائے گی, جبکہ منصور علی شاہ کچھ ضمانتوں اور سمجھوتوں کے بغیر قابل قبول نہیں تھے, لہذا ایک چوائس باقی تھی. تو یہ رد عمل آ رہا ہے. اور طارق متین صاحب لکھتے ہیں, اور انہوں نے باقاعدہ سے ایموجیز بنائے خواجہ آصف کی جیو نیوز پر جا کر یہ سٹیٹمنٹ کہ جناب آنریبل جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب انہیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا, اور بلکہ یہ ان کی سٹیٹمنٹ ہے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی نامزدگی قبول کر لیں گے. خواجہ آصف صاحب ویری کمپیٹنٹ ہے, ویری کانفیڈنٹ ہے کہ جناب یہ قبول کر لیں گے. پھر جناب ایک میسو الینا شگری صاحبہ لکھتی ہیں, آپریشن رد المنصور کامیاب ہو گیا ہے. آپریشن رد المنصور, خصوصی پارلیمانی کمیٹی نے جسٹس یحییٰ آفریدی کو نیا چیف جسٹس نامزد کر دیا ہے. آپریشن رد المنصور, منصور علی شاہ صاحب کا. حسنات ملک صاحب پرومیننٹ جرنلسٹ لکھتے ہیں, اٹس کلیئر دیٹ واٹ واز دا ریئل پرپز بیہائنڈ 26th کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ. 26ویں آئینی ترمیم کے پیچھے گھٹیا جو سوچ تھی وہ کیا تھی, یہ اب obvious ہو گیا ہے اور یہ بہت زیادہ کلیئر. مہر بخاری صاحبہ پرومیننٹ پاکستان کی ٹیلی ویژن پریزنٹر جرنلسٹ لکھتی ہیں, واٹ a sad day, کیا غمگین دن ہے, بدترین دن ہے. بائی پاسنگ someone like جسٹس منصور علی شاہ فار چیف, یہ ملک کے ساتھ زیادتی ہے, یہ اس ملک کے ساتھ غداری ہے, یہ نظام انصاف کے ساتھ غداری ہے. اتنے قابل شخص, اتنا کمپیٹنٹ شخص, انتہائی ہمبل, انتہائی لائق فائق زیرک انسان, اسے سائڈ لائن کر دیا گیا ہے. جیسے منصور علی شاہ صاحب انہیں ہٹا دیا گیا. ٹوڈے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی چارج شیٹڈ جسٹس منصور علی شاہ ان ہز ڈائسینٹنگ نوٹ ریزرسیز, یعنی آج قاضی فیصل صاحب نے انہیں باقاعدہ سے چارج شیٹ ان کے حوالے سے بیان کی, ان کے اوپر تنقید کی, اور حکومتی کمیٹی نے انہیں اڑا دیا ہے. while justice Mansoor Ali Shah will justice Mansoor Ali Shah resign or remain in Supreme Court while being superseded, کیا یہ کمیٹی کے اندر سپریم کورٹ کے اندر رہیں گے یا یہ ریزائن کریں گے, یہ انہوں نے سوال پوچھا ہے. واٹ کرائٹیریا پارلیمنٹ کمیٹی نے کون سا کرائٹیریا چنا ہے ان کیمرا سیشن, یعنی کہ بند کمروں کے پیچھے جو کیمرا سیشن جو انہوں نے سیشن کیا ہے اس کی کیا ٹرانسپیرنسی ہے,
what benchmarks, exceptions, rejections criteria are followed, constitutional jurisprudence, merit, training, reform agenda, vision, इसके पीछे क्या था? No, nothing. वो कह रही है कुछ भी नहीं था, just sheer discretion of political parties. सिर्फ जो सियासी उनके हाथ में आ गया था छनकना, वो उन्होंने बजाया है। सिद्दीक जान साहब लिखते हैं कि मंसूर अली, अब शाहिद असलम साहब लिखते हैं अब ये देखना होगा कि अपनी लॉ फर्म के पार्टनर और सीनियर तरीन जज जस्टिस मंसूर अली शाह को इग्नोर करने और मुतनाज़ा तरीन आईनी तरमीम के नतीजे में ऐसी तैनाती के बाद क्या जस्टिस यहिया आफरीदी अगले चीफ जस्टिस बनने से इनकार करते हैं या नहीं करते? ये एक बड़ा सवाल है जो कि पूछा जा रहा है पाकिस्तान में। तो एक और ईमानदार बहादुर मुंसिफ पाकिस्तान में उसे साइडलाइन कर दिया गया है, चूंकि कोई लाडला है, चूंकि निजाम इस वक्त महसूस कर रहा है कि वो ढोल पीट रहा है और पीटे जा रहा है, जिस तरफ मुड़ेगा उसी तरफ ढोल पीटेगा। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।